बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा हम लोगों ने 10th क्लास मैथ्स का पहला चैप्टर ख़त्म किया था। आज हम लोग दूसरा चैप्टर शुरू करते हैं और एक्सरसाइज जो है 2.1। तो क्वेश्चन नंबर 1 ये है, फाइंड द डिस्क्रिमिनेंट ऑफ द फॉलोइंग। पहला पार्ट इसका ये है कि एक्स स्क्वायर प्लस 10x प्लस 7 इज इक्वल टू 0। ये आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका डिस्क्रिमिनेंट हम फाइंड करते हैं। डिस्क्रिमिनेंट का मतलब ये है मेरा बेटा कि अगर हमारे पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो हमने पहले डिस्कस किया हुआ है, इसके जो रूट्स आते हैं इसको जब सॉल्व करते हैं -b प्लस माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac रेडिकल साइन अपॉन 2a, यानी इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सलूशन ये है। इसको क्वाड्रेटिक फार्मूला भी कहते हैं। अब इसको x की वैल्यू को रूट भी कहते हैं। जो x की वैल्यू होती है वो रूट्स ऑफ द इक्वेशन भी कहलाता है। रूट्स क्या होते हैं कि x की पार्टिकुलर जो वैल्यूज होती है वो गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सेटिस्फाई करती है। सेटिस्फाई यानी अगर x की वैल्यू फर्ज किया 1 आ गया तो इसमें पुट करते हैं तो ये साइड और ये साइड आपस में क्या होगा, बराबर होगा, उसको रूट्स बोलते हैं। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स कितने होते हैं? 2 होते हैं। एक आपका होता है -b प्लस बी स्क्वायर माइनस 4ac रेडिकल साइन अपॉन 2a, और दूसरा रूट होता है x इज इक्वल टू -b माइनस बी स्क्वायर माइनस 4ac रेडिकल साइन अपॉन 2a। अब रूट्स मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, उसमें आपके रैशनल भी होते हैं, इरेशनल भी होते हैं, और इमेजिनरी भी होते हैं, रियल भी होते हैं, यानी जो नंबर हम पढ़ते हैं। लेकिन बात यह है कि उनका इन्हसार डिपेंडेंट, रूट्स के डिपेंडेंट इस चीज़ पर होती है। ये तो सिंपल नंबर है, ये जो रेडिकल के अंदर जो नंबर है यानी बी स्क्वायर माइनस 4ac, किसी भी इक्वेशन का रूट्स के बारे में फैसला करना हो कि ये किस किस्म के रूट्स हैं, रियल हैं या इमेजिनरी हैं या कम्प्लेक्स हैं या रैशनल हैं या इरेशनल हैं, तो उसका इन्हसार बी स्क्वायर माइनस 4ac पर है। हम अगले सवाल में इसको मज़ीद डिस्कस करेंगे। तो बी स्क्वायर माइनस 4ac जो है ये डिस्क्रिमिनेंट है। डिस्क्रिमिनेंट का उर्दू में कहते हैं फर्क कुनिंदा। फर्क कुनिंदा यानी इस 20 किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का बी स्क्वायर माइनस 4ac जब निकाल लेंगे तो इससे हम फर्क मालूम कर सकते हैं कि रूट्स किस किस्म के होंगे। तो फर्क कुनिंदा, फर्क करना, अंग्रेजी में डिस्क्रिमिनेंट कहते हैं, या सिंपल इसको हम लोग डिस्क भी बोलते हैं। यानी डिस्क बराबर है बी स्क्वायर माइनस 4ac। ये जो डिस्क है, ये जो डिस्क्रिमिनेंट है, ये जो फर्क कुनिंदा है बी स्क्वायर माइनस 4ac, जब ये निकाल लेते हैं तो फिर हम लोग फैसला करते हैं कि इस गिवन इक्वेशन के रूट्स किस किस्म के होंगे। यानी पहले चैप्टर में हमने रूट्स मालूम किए थे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व किया था, हल किया था, उसके एक्स की 2 वैल्यूज आती थी। क्वाड्रेटिक, क्वाड का मतलब 2 है, यानी एक्स की 2 रूट्स आते थे। लेकिन अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व नहीं करना, अब हम लोग डिस्क की मदद से, डिस्क्रिमिनेंट की मदद से, यानी बी स्क्वायर माइनस 4ac की मदद निकाल कर हम ये फैसला कर सकेंगे कि इस गिवन इक्वेशन के रूट्स आपके रियल हैं,
امیجنری ہے اور ریشنل ہے یا ارریشنل ہے، وہ اگلا دوسرا سوال ہے ہمارا. تو سمپل اس کویشچن میں ہم لوگوں نے کیا معلوم کرنا ہے؟ ڈسکریمنٹ معلوم کرنا ہے. ڈسکریمنٹ کو میں نے بتا دیا آپ کو. جیسے فرض کیا یہ سوال ہے کہ آپ کے پاس یہ کوادریٹک ایکویشن ہے ایکس اسکوائر پلس 10x پلس 7 از اکول ٹو 0. تو یہ ایکویشن ہے. اس کا ڈسک معلوم کرنے کے لیے سب سے پہلے اس کو کمپیئر کرو. کمپیئر ود جو جنرل کوادریٹک ایکویشن ہے ax اسکوائر پلس bx پلس c از اکول ٹو 0. تو ہیئر a کون ہے میرے بچوں؟ 1 ہے اور b کون ہے؟ 10 ہے اور c کون ہے؟ 7 ہے. تو ہم یہاں لکھیں گے ڈسک DISC. ڈسک کیا ہے؟ b اسکوائر مائنس 4ac. b کیا ہے؟ 10 کا اسکوائر مائنس 4 ملٹیپلائی 1 ملٹیپلائی 7 10 کا اسکوائر 128 اور اس کو آپ مائنس کر دو گے 72. یہ ہم نے ڈسک نکالا ہے. اسی طریقے سے دوسرا کویشچن جو ہے نا اس کا وہ یہ ہے کہ 3x اسکوائر مائنس 11x پلس 19 از اکول ٹو 0 کے. اسی طرح لکھو گے کمپیئر ود ax اسکوائر کوادریٹک ایکویشن ہے bx پلس c از اکول ٹو 0. ہیئر a کس کے ایکول ہے میرے پیارے بچوں؟ 3. b کس کے ایکول ہے؟ مائنس 11. مائنس کو نظر انداز نہیں کرنا. c کس کے ایکول ہے؟ 19. تو ہم نے ڈسک معلوم کرنا ہے. ڈسک برابر ہے b اسکوائر مائنس 4ac یعنی مائنس 11 کا اسکوائر مائنس 4 ملٹیپلائی 3 ملٹیپلائی 19 مائنس 11 کا اسکوائر 121 مائنس اب یہ 4 3 12 19 کو 12 سے ملٹیپلائی کرو 9 2 18 1 کیری 2 1 2 اور 3 پھر 9 1 9 1 1 1 یہ آ جائے گا 8 یہ 12 یہ 2. تو میرے پیارے بچوں یہ آئے گا 228. اب یہ پلس کیا ہے یہ مائنس کیا ہے تو جواب مائنس میں آئے گا. 228 میں سے 121 مائنس کر دیں گے یہ 7 آ جائے گا یہ 0 آ جائے گا یہ 107. تو یہ ہم نے ڈسک معلوم کیا. اسی طریقے سے اگر ہم لوگ تیسرا سوال کرنا چاہتے ہیں اس کے 4 پارٹ ہیں. تیسرا سوال جو ہے ہمارے پاس 7x اسکوائر از اکول ٹو x پلس 1 انٹو x مائنس 2. اب سب سے پہلے اس کی ارینجمنٹ کرنی ہے. اس کو آرڈرنگ میں لکھنا ہے. اس کو ترتیب دینا ہے. یہ دیکھیں میرے پیارے بچوں 7x اسکوائر x کو x سے ملٹیپلائی کرو x اسکوائر x کو مائنس 2 سے ملٹیپلائی کرو مائنس 2x 1 کو x سے ملٹیپلائی کرو پلس x اور پلس مائنس مائنس 2 1 2 کے. اب ترتیب دے رہا ہوں 7x اسکوائر از اکول ٹو یہ مائنس ایکس اسکوائر ادھر آئے گا مائنس 2x ادھر آئے گا پلس 2x پلس x ادھر آئے گا مائنس ایکس مائنس 2 لیفٹ کی طرف جائے گا پلس 2 از اکول ٹو 0. 7x اسکوائر میں سے ایک x اسکوائر نکالو گے تو کیا ہوگا بیٹا 6x اسکوائر پلس 2x مائنس x پلس x آ جائے گا پلس 2 از اکول ٹو 0. تو یعنی کمپیئر ود ax اسکوائر پلس bx پلس c از اکول ٹو 0. ہیئر آپ بتا سکتے ہو a کس کے ایکول ہے میرے بچوں 6. b کس کے ایکول ہے x کا کوشچن نہیں ہے تو 1 ہے اور c کس کے ایکول ہے 2. تو ہم یہاں لکھیں گے ڈسک برابر ہے b اسکوائر مائنس 4ac. b اسکوائر کیا ہے 1 کا اسکوائر مائنس 4 ملٹیپلائی 6 ملٹیپلائی 2 1 کا اسکوائر 1 24 48 آ جائے گا مائنس کریں گے مائنس 47. تو یہ ہمارا تیسرا کویشچن ہے 2.1 کا پہلے کویشچن کا تیسرا پارٹ کیا. اب ہمارے پاس اس کا 4تھ پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ 5x اسکوائر اور پلس 8x از اکول ٹو مائنس 1. ترتیب دو بیٹا پلس 8x مائنس 1 لیفٹ کی طرف لے آؤ پلس 1 از اکول ٹو 0. اس طرف رائٹ ہینڈ سائڈ کی طرف 0 لازمی کرنا ہے.
अब इसको कंपेयर करो, कंपेयर विद ए एक्स स्क्वेयर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू 0। हेयर ए किसके इक्वल है 5 के, बी किसके इक्वल है 8 के, सी किसके इक्वल है 1 के। तो डिस्क्रिमिनेंट जिसको डिस्क शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे बी स्क्वेयर माइनस 4ac, बी क्या है बेटा 8 का स्क्वायर है, माइनस 4 मल्टीप्लाई 5 मल्टीप्लाई 1 64 आ गया, 20 आ गया, माइनस करोगे 44, ये आंसर है। तो पहली एक्सरसाइज हमने शुरू किया है 2.1 और इंशाल्लाह ये 4 सवाल मैंने किया, इसकी प्रैक्टिस करना बेटा, समझना है, सीखना है, प्रैक्टिस करना है और फिर हम लोग दूसरा क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। लेकिन अब मैंने देखा है कि 9th क्लास जो बलूचिस्तान बोर्ड है इसका कोर्स चेंज हो गया है, तो इंशाल्लाह जल्द ही मैं इसकी नई बुक के लेक्चर शुरू करूँगा 9th क्लास की। अल्लाह हाफ़िज़।